अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज बहुत सारी अहम खबरें थी, लेकिन मैंने उनको पसे पुश डाल के कल के वाक़े पे मैं बात करना चाहता हूँ कि कल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो PSL 10 का जो इफ्तिताह कराया पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में, बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम था। बहुत सारी रंगारंग आबदा परवीन साहबा ने, अली ज़फ़र ने और बहुत सारे और आर्टिस्ट जो थे उन्होंने परफॉर्म किया, बड़ा अच्छा परफॉर्म किया। और मुझे ऐसा लगा कि ये मुल्क जो है ये हकीकतन एक इस लिहाज से बड़ा अच्छा है कि जिसमें तफरीह के मौके भी मिलते हैं। अगरचे इंटरनेशनल सतह पर अभी अभी तफरीह की ना ज़रूरत है और ना ही हम ये अफोर्ड कर सकते हैं तफरीह हो तो, लेकिन फिर भी चले आपने एक प्रोग्राम कराया, उसको फ्रेंचाइज था। लेकिन इसमें जो नुक्ता था वो ये था कि जो हमारे मारूफ सिंगर हैं इब्रारुल हक, आपने उनको एंगेज किया हुआ था, उन्हें बुलाया और वो काफ़ी देर पहले आए थे, हमारे दरमियान गपशप हुई। मैं ये भी बताता चलूँ कि इब्रारुल हक और हम एक कॉलेज में पढ़े हैं, सर सैयद कॉलेज में, और उस ज़माने में हिस्ट्री सोसाइटी का मैं प्रेसिडेंट था सर सैयद कॉलेज में। और इब्रारुल हक ने पहली बार जो स्टेज पर आके पढ़ा वो नाहत पढ़ी। उन्होंने कहा जी मैं नाच नहीं पढ़ना चाहता, हमने उन्हें मौका फराहम किया और उनकी ज़बरदस्त आवाज़ थी। फिर वो आस्ता आस्ता मैं वो आवाज़ फिर वो स्टेज पे सुनी, फिर बिल्लो के घर भी सुना, फिर आगे वो उनका परफॉर्मेंस है। लेकिन मैं समझता हूँ कि साथ जो एक ज़्यादती की गई वो ये की गई कि उन्हें बुलाकर उनसे पूरा गाना ना उन्होंने सुनाया या ना उनसे गवाया गया, ना उन्हें मौका परफॉर्म करने दिया गया। उन्हें महज अली ज़फ़र साहब के साथ 30 से 40 सेकंड की या एक मिनट एक पूरा कह लें, किसी हद तक मिनट कह लें, वो उन्हें अपीयरेंस दी गई। ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। इतना बड़ा सिंगर है, इतना बड़ा नाम है, उनको सुनने के लिए लोग बेताब थे, लेकिन उन्हें मौका कम फराहम किया गया। ये मेरी समझ से बालातर बात है कि ऐसा क्यों हुआ। और इस बारे में चेयरमैन PCB को देखना चाहिए और फ्रेंचाइज़ के मालिकान को भी इस पर एहतजाज करना चाहिए कि आप एक फिर आपने इतने पैसे खर्च किए हैं तो उनको भी तो आखिर आपने रकम दी होगी, और जो रकम उन्होंने वसूल की उस रकम के मुताबिक उनसे फिर परफॉर्म भी कराया जाता। और अगर उनसे किसी सियासी पार्टी का लेबल था या किसी हद तक आप कह लें कि कोई नाराज़गी भी अगर थी तो फिर उनको बुलाना ही नहीं चाहिए था। लेकिन सियासत से खेलों को दूर होना चाहिए, ये मैं हमेशा ये कहता आया हूँ। और इस लिहाज से ये बात अपनी जगह पे बड़ी हकीकत पसंद आना है कि या तो फिर आप सियासत कर लें या फिर आप खेल खेल लें। तो इब्रारुल हक को मौका ना देना मैं समझता हूँ एक कौमी नहीं बल्कि इंटरनेशनल सतह के एक गुलकार फनकार के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती है, इसका अजाला होना चाहिए। दूसरा, आज KPL का KSL का KSL का कश्मीर सुप्रीम लीग का आज सैनिक एक थी तकरीब सरीना होटल कह लें। वहाँ पे मसूद अहमद ख़ान जो चेयरमैन है, फाउंडर चेयरमैन है, सरदार तनवीर इलियास जो पैटर्न है, उनसे मेरी बात हुई तो बताया गया कि 14 अप्रैल को मुज़फ़्फ़राबाद में जो ट्रायल होने जा रहे हैं वो हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने उसके लिए स्टेडियम देने से इनकार कर दिया है और अब वो ट्रायल यूनिवर्सिटी के ग्राउंड में होंगे। तो ये भी बहुत बड़ा जुल्म है कि आपको कोई पसंद है तो उसको आप दें, जगह नहीं पसंद तो ना दें। ये काम नहीं होना चाहिए। ज़ाती पसंद नापसंद का मामला जो है वो नहीं होना चाहिए, और उसके लिए मैं पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ कि इस तरह का काम जिसमें आप सियासत को लेकर आए ये कतई नहीं होना चाहिए। और उन्हें मौका फराहम किया जो टैलेंट हंट वो कर रहे हैं कश्मीर का, वो उसके लिए ये ज़रूरी है कि KSL के लिए ये लोगों को, मकामी लोगों को मौका मिले। उसके लिए ट्रायल ही एक वे होते हैं, और अगर आप ट्रायल में रुकावट डालेंगे हुकूमत खुद उसमें मुलव्वस होगी, इजाज़त नहीं देगी। और मैं समझता हूँ आज़ाद कश्मीर हुकूमत पता नहीं इस मामले में क्यों इस तरह की हरकतें हो रही हैं कि क्रिकेट के ग्राउंड को गैर आबाद करने के लिए आप अपना किरदार अदा कर रहे हैं। ये ऐसा नहीं होना चाहिए। इस पर फौरी तौर पर अभी दिन काफ़ी हैं, उन्हें काफ़ी क्या 2 दिन हैं, तो आपको फौरी तौर पर इस पर अमल करना चाहिए और देखना चाहिए कि आप KSL के लिए जो जगह है ट्रायल के लिए वो लाजमी दें। ये बड़ा ज़रूरी मामला है।
باقی جو بھی پنڈی اسٹیڈیم میں رونق لگی ہوئی ہے، میچز ہو رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ آپ کو ہم یہ اس پہ بھی اپڈیٹ دیتے رہیں گے، میرے ساتھ رہیے گا۔ پنڈی اسٹیڈیم میں اس وقت جو صورتحال ہے وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ یہ میڈیا کے لیے کھانے کے ٹیبل لگے ہوئے ہیں، اور اس وقت 5 بج چکے ہیں، اور زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ کچھ لیٹ بھی آتے ہیں، وہ پھر یہ صورتحال ہوتی ہے یہاں پہ۔ اب دیکھتے یہ دیکھیے یہاں پریس آفس میں پھر کھانے کے لیے بھی یہاں ہوتا ہے۔ تو یہ آگے ہمارے دوست ذوالفقار بیگ صاحب آئے ہوئے ہیں۔ بیگ صاحب کیسا لگ رہا ہے آج تو کل تو رات کا ٹائم تھا، آج دن کا ہے، دھوپ بڑی تیز ہے، پھر بھی لوگ آئے ہوئے ہیں، دیکھیں کس قدر تماشائی آئے ہوئے ہیں۔ کیا کہتے ہیں آپ؟ ملک صاحب، آپ ایک میرے اسٹال وارڈ پرسنالٹی ہیں، اور جب سے جرنلزم سٹارٹ کیا ہے کیریئر تو آپ کے ساتھ ہی کیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 98-96 میں یہاں پہ ٹینٹ اور کناتیں لگی ہوتی تھی جہاں پہ ہم کبھی کیا کرتے تھے، اور اسکور بورڈ بھی مینول ہوتا تھا، اور جو اسکورر ہوتے تھے وہ مینولی چیزوں کو لکھتے تھے۔ پھر اینڈ میچ کی جو بریک ہوتی تھی، ٹی بریک یا واٹر بریک کے دوران یا میچز کی جو بریک کے دوران، ہم اسکور میچ کرتے تھے، ایک پیج پہ پہلے لکھ لیتے تھے ساری تفصیلات، اور اس کے بعد خبر بنائی جاتی تھی۔ جہاں تک PSL 10 کا تعلق ہے، یہ بہت اچھا ڈے بائی ڈے گروم کر رہا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ، اور ہمیں بھی نئی نئی چیزیں سیکھنے کا موقع مل رہا ہے۔ نئے نئی ٹیکنالوجیز کے ساتھ ہماری اویئرنیس ہو رہی ہے، نئے نئے سافٹ ویئرز آ رہے ہیں، وی لاگرز آ رہے ہیں، بلاگرز آ رہے ہیں، ویڈیوگرافی ہو رہی ہے۔ تو یہ ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے جرنلزم کا، تو ہمیں بھی اس ٹرینڈ کے مطابق اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے۔ ہمیں بھی اس کے مطابق ایڈجسٹ کرنا پڑے گا۔ بیگ صاحب نے وہ کہانی ایک سنائی کہ کبھی ٹینٹ ہوا کرتے تھے، کبھی مینول ہوا کرتا تھا۔ میں ذرا کیونکہ گراؤنڈ کی طرف میچ دکھانا نہیں چاہ رہا، وہ کہ حقوق پر ڈاکہ ہو جاتا ہے، تو یہ حقوق والا ڈاکہ ہمیں پڑتا ہے۔ تو اب جدید زمانہ آ گیا ہے، ہر ٹیکنالوجی بدل گئی ہے، کرکٹ کا ایک دیوانگی کے حد تک آ گیا ہے۔ بیگ صاحب مجھے اشارہ کر رہے ہیں، ایک بات کرنی ہے، تو چلیں اس سے پھر بات کرتے ہیں۔ جی بیگ صاحب۔ تو جہاں تک کرکٹ کا تعلق ہے، دیکھیں بڑے پیشنیٹک ہے پنڈی بوائز، ٹیسٹ میچز ہوں، ڈومیسٹک میچز ہوں، انہیں پتہ چل جائے کہ کوئی سٹارز آ رہے ہیں، گو کہ یہ ہمارے یہ سٹار اس اسٹینڈرڈ کے نہیں ہیں۔ ہم نے وسیم اکرم، وقار یونس، عمران خان، امام الحق، جاوید میرداد، سلیم ملک، بہت سارے نام ہیں جن کو ہم نے کور کیا ہوا ہے، جن کو ہم نے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے۔ تو آج کل کے جو پلیئرز ہیں، ان کا جو اسٹینڈرڈ آف پلینگ ہے وہ کوئی یہ بڑی خوشائن بات ہے۔ دیکھیں ابھی آپ ویڈیوگرافی کی جو ٹیکنیکلٹیز ہیں اس کو سمجھتے ہوئے اس ہسٹوریکل بورڈ کی طرف لے کے آئے ہیں جو ورلڈ کپ میں پاکستان کی نمائندگی کی تھی، اور یہ وہی ٹیم ہے، یہ وہی ٹیم ہے جس نے ورلڈ کپ میں نمائندگی کی تھی، یہ بھی دیکھیے۔ اور یہ جو PSL ہے، یہ تو راولپنڈی اسلام آباد کے دلوں کی دھڑکن ہے، یہاں پہ میکسیمم لوگ انجوائے کرنے کے لیے آتے ہیں۔ اور ایک خوشائن بات یہ ہے کہ ان میچز میں کوئٹہ سے بھی ہم نے لوگوں کو دیکھا جو اس کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں، اپنی فیوریٹ ٹیم کو سپورٹ کرنے کے لیے۔ واہ، کوئٹہ سے بھی لوگ آئے، مزہ آ کے بات کر کے۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے، کمنٹس کیجیے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا صحیح ٹھیک لگا ہو تو ضرور چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح کہتا رہوں، جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، گرد وجود مستقین کا بھی خیال رکھیے۔ کوشش کیجیے کہ کوئی آپ کی شکایت اللہ سے لگا دے۔ کل انشاءاللہ نئی بات، نئی خبر، نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔